अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 4 अगस्त 2024 मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर, फैमिली पेंशनर्स के लिए आज की अहम तरीन अपडेट्स। आज के हमारे मौज़ूआत हैं पेंशन इस्लाहात 2024 क्या हैं, लीव इनकैशमेंट के हवाले से एपका और अगीगा की क़यादत ने आप एक अहम तरीन वीडियो पैगाम शेयर किया है, आपके साथ उसकी डिटेल शेयर करते हैं। रूल 17A की अहम वजाहत। पंजाब के अंदर जो रूल 17A ख़त्म कर दिया गया है, दौरान सर्विस डेथ्स या मेडिकल ग्राउंड पे जो रिटायरमेंट होती थी तो जो बच्चों को या बेवा को मुलाजमत मिलती थी, तो उस हवाले से एक अहम तरीन वजाहत। इसके अलावा सिविल आर्म फोर्सेस के लिए एक अहम तरीन नोटिफिकेशन आया है जी, बहुत बहुत मुबारक हो, उसकी भी आपके साथ डिटेल शेयर करते हैं। चैनल पे नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, इंशाल्लाह अपडेट रहेंगे। ये सबसे पहले ये जो 24 जुलाई 2024 को ये अमेंडमेंट आई है पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से कि रूल 17A को ख़त्म कर दिया गया है, तो इसकी कुछ सोशल मीडिया पे बल्कि कुछ गवर्नमेंट के ऑफिशियल की तरफ से ये वजाहत दी जा रही है कि नहीं जी, इसको तो एज इट इज़ रखा गया है। ये जो वर्ड ओमिटेड है उसको एक्सप्लेन किया जा रहा है कि इसका मतलब है इसको छेड़ा ही नहीं गया। हालांकि जी जो मुल्क के जो बड़े सर्विस लायर हैं, और ओमिटेड का वैसे भी मतलब होता है लीव आउट, छोड़ देना, किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, तो वाज़ेह है कि जी इसको ख़त्म कर दिया गया है। लेकिन इसमें सवाल ये पैदा होता है कि जो इससे पहले जिनकी सर्विस दौरान सर्विस डेथ हो चुकी है या मेडिकल ग्राउंड पे रिटायर हो चुके हैं, 24 से पहले जिनके केसेस पेंडिंग में हैं, जिन्होंने अप्लाई किया हुआ है, क्या उनके ऊपर भी इसका इफेक्ट होगा? क्योंकि कुछ हमारे पास ऐसी आई हैं जी इतलात कि जिन्होंने पहले अप्लाई किया हुआ था, अब महकमे वालों ने कहा जी कि आपका मामला तो पाइपलाइन में था, लेकिन अब चूँकि ये रूल ही ख़त्म हो गया तो आपको तो मुलाजमत नहीं मिलेगी। तो ऐसा हरगिज़ नहीं है जी। ये पाकिस्तान के इन जो सर्विस लायर हैं बड़े, नवाज़ खोसा साहब, उन्होंने अपनी एक वीडियो भी अपलोड की है अपने चैनल पे। इसी तरह राजन नवीद साहब, उन्होंने भी अपनी एक वीडियो भी स्पेशल अपलोड की है कि ये जो रूल है ख़त्म तो हो गया जी, गवर्नमेंट ने ख़त्म कर दिया, और ये भी चैलेंज हो सकता है। दूसरा, इसका इतलाक़ जो है वो पहले वालों पे नहीं हो सकता जिन्होंने पहले 24 जुलाई से पहले, क्योंकि कोई भी रूल जो होता है वो रीट्रांसपेक्टिव नहीं होता, तो ऐसा कोई कानून बन ही नहीं सकता जिसका इतलाक़ पहले से हो जाए। तो जिन्होंने पहले से अप्लाई किया हुआ है या जिनकी इससे पहले दौरान सर्विस डेथ हो चुकी है या मेडिकल ग्राउंड पे रिटायर हो चुके हैं, भाई 24 से पहले अगर आपका कोई केस है तो बिल्कुल आप जो है इसके ऊपर आपके ऊपर इसका इतलाक़ नहीं होता। हाँ, 24 के बाद जिनकी डेथ होगी या मेडिकल ग्राउंड पे रिटायरमेंट होगी, उनको, उनके बच्चों को या बेवा को मुलाजमत नहीं मिलेगी। तो ये एक अहम तरीन वजाहत है इसकी जी। सिविल आर्म फोर्सेस के लिए जी इंटीरियर मिनिस्ट्री का ये नोटिफिकेशन है 1 अगस्त 2024 का। तो मुबारक हो जी, आपके इसके रिवाइज हो गए हैं। बहुत सारे फेक भी हैं जी, ये नोटिफिकेशन गर्दिश कर रहे हैं। तो ये नोटिफिकेशन अभी 1 अगस्त का आया है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का। तो अब इसके ऊपर ये कहा गया जी कि फ़र्दर आप एक्शन लें। तो लगता है कि आपकी जो तनख्वाह बढ़ी हुई है अगले महीने मिलेगी, क्योंकि अभी तक इसके बाद अकाउंटेंट जनरल का भी नोटिफिकेशन आना है। पेंशन इस्लाहात क्या हैं जी? पेंशन इस्लाहात बड़ा चर्चा है, तो इसके अंदर 13 तरह की जो है इस्लाहात हैं जी, समझना ज़रूरी है। और ये कल रहमान बाजवा साहब ने भी कहा है कि ये मामला ख़त्म नहीं हुआ जी, ये हो के रहनी है। हाँ, कुछ ऑब्जेक्शन है, तो अभी हम आपको बताते हैं कि ये 13 जो पॉइंट्स हैं इनमें किसके ऊपर ऑब्जेक्शन है और किसके ऊपर ऑब्जेक्शन नहीं है। यानी कि जिनके ऊपर ऑब्जेक्शन नहीं है वो तो लाजमी हो के रहनी है, लेकिन अब जिनके ऊपर ऑब्जेक्शन है उसको ऑब्जेक्शन को दूर करने की कोशिश की जा रही है ताकि ये एक ही तरफ नोटिफिकेशन आए। पहली तरमीम है जी, सरकारी मुलाजिम को रिटायरमेंट से 2 साल पहले तनख्वाह के 70% के बराबर ग्रास पेंशन मिलेगी, पहले भी 70% ही मिलती थी। दूसरी तरमीम है, मुलाजमीन 25 साल नौकरी के बाद रज़ाकाराना तौर पर रिटायर हो सकेंगे। अच्छा, इसमें एक थोड़ी सी मिस हो गई है, जो 2 साल पहले की, हाँ ये 2 साल पहले वाला जो पॉइंट है ना जी, 70% तो पहले भी मिलता था, 2 साल पहले यानी कि 24 माह की तनख्वाह, ये बहुत भारी नुकसान है जी। 24 माह की एवरेज निकाली जाएगी। तो ये मैंने इस पर मेरी डिटेल वीडियो है कि 24 माह की एवरेज कैसे निकाली जाती है और उसका कितना इफ़ेक्ट होगा। आपकी कम्यूट भी आपका आधा बनेगा और पेंशन भी आपकी आधी बनेगी। ये पहला पॉइंट जो है यहीं सबसे बड़ा मसला है और इसके ऊपर ऑब्जेक्शन है जी। ये लॉ एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन का भी ऑब्जेक्शन है और इंटीरियर मिनिस्ट्री का भी ऑब्जेक्शन है और लॉ डिवीजन का भी ऑब्जेक्शन है। दूसरी तरमीम है 25 साल नौकरी के बाद रज़ाकाराना तौर पर रिटायरमेंट ले सकेंगे।
یہ تو کوئی ترمیم نہ ہوئی، پہلے بھی لے سکتے تھے. اصل ترمیم یہ ہے، یہ اکٹھی ہے تو اس کو 2 پوائنٹوں میں بنایا گیا کہ رضاکارانہ طور پر ریٹائرمنٹ لینے والوں کو 60 سال کی عمر تک پہنچنے تک کم از کم 3% سے اور زیادہ سے زیادہ 20% سالانہ پینشن میں کٹوتی ہوگی، یعنی کہ جرمانہ ادا کرنا پڑے گا. پنجاب اور KPK میں یہاں پہ ایک ساتھ شرط لگائی گئی ہے کہ 55 سال شرط ضروری ہے. وفاق میں 55 سال کی شرط ضروری نہیں ہے، لیکن یہ جرمانہ ہے، اس کے اوپر بھی آبجیکشن ہے جی. چوتھی ترمیم میں پینشنرز کو پینشن میں سالانہ اضافہ ریٹائرمنٹ کے وقت ملنے والی پینشن کی بنیاد پر ہوگا. سب سے خطرناک یہ ہے، اور اس پوائنٹ کا اطلاق پرانے پینشنر اور فیملی پینشنر پر بھی ہوگا. جب یہ نوٹیفیکیشن آ جائے گا اس وقت جو آپ پینشن لے رہے ہوگے وہ بیس لائن ہو جائے گی. جو نیا پینشنر بنے گا جو اس کی نیٹ پینشن ہوگی وہ بیس لائن ہوگی. یہ بھی بہت بھاری نقصان ہے، اس کے اوپر بھی آبجیکشن ہے. پانچویں ترمیم میں پینشن میں سالانہ اضافہ علیحدہ رقم کے طور پر رکھا جائے گا، یعنی کہ پینشن کمپاؤنڈ نہیں ہوگی. یہ بھی بہت بھاری نقصان ہے کہ آپ کی جو پینشن بن گئی، اب سالانہ جو اضافہ ہوا کرے گا وہ جس طرح آپ کا اڈاک تنخواہ میں جو اڈاک ہوتا ہے اس طرح پینشن میں بھی یہ اڈاک ہوگا. پھر 3 سال بعد ایک کمیٹی بنے گی، وہ فیصلہ کرے گی جی کہ کون سے اڈاک ضم کرنے ہیں. جس طرح پے اسکیل ریوائز ہوتے ہیں اسی طرح پینشن کے بھی اب پے اسکیل ریوائز ہوا کریں گے، پینشن ریوائز ہوا کرے گی کہ کون کون سے اڈاک جو ہیں وہ ضم کرنے ہیں. یہ خطرناک ترین، اور یہ اس سے متاثر سارے پرانے پینشنرز بھی ہوں گے، فیملی پینشنرز بھی ہوں گے. چھٹی ترمیم میں پی این پینشن کمیشن پر ہر 3 سال بعد بیس لائن، یہ ہم نے بتا دیا اوپر، یہ اکٹھی تھی. 7ویں ترمیم میں پینشنر کی وفات کے 10 سال بعد تک اس کی فیملی کو پینشن ملے گی. ہاں یہ جو ہے نا، جب پرانے پینشنرز کے اوپر اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا. کیوں؟ یہی رول جو ہے کہ ری ٹرانسپیکٹیو نہیں ہو سکتا کوئی بھی رول. تو پہلے جو جن کو فیملی پینشن مل رہی ہے نا جی، ان کے اوپر رول کے مطابق، میں ہر ویڈیو میں کہتا رہتا ہوں کہ یہ 10 سال والی شرط کا اطلاق پرانے پینشنرز پر نہیں ہو سکتا، پرانے فیملی پینشنرز پر. دیکھ لو رول وہی ہے کہ کوئی بھی رول ری ٹرانسپیکٹیو بن ہی نہیں سکتا، چیلنج ہو جاتا ہے. 8ویں ترمیم میں آسادی طور پر ریٹائر ہونے والوں کو 60 سال کی عمر تک پینشن ملے گی، بالکل اس پہ کوئی آبجیکشن بھی نہیں ہے جی. 9ویں ترمیم سرکاری ملازم کی موت کی صورت میں اس کی فیملی کو 25 سال تک پینشن ملے گی، یہ بھی خطرناک ہے. 10ویں ترمیم یہ ہے کہ پینشنر کے بچے جسمانی یا ذہنی طور پر معذور ہونے کی صورت میں عمر بھر پینشن حاصل کر سکیں گے، اچھی بات ہے، یعنی کہ ڈسیبلز کو لائف ٹائم پینشن ہوگی. 11ویں ترمیم میں ریٹائرمنٹ کے بعد دوبارہ سرکاری نوکری کرنے والے کو پینشن ملے گی یا تنخواہ، اس پہ کوئی آبجیکشن نہیں ہے جی، اور یہ کنفرم ہے، یہ اس کا اطلاق ہو جانا ہے. ایک آپ کو یا تو پینشن ملے گی یا تنخواہ. 12ویں ترمیم میں سرکاری ملازم ریٹائرمنٹ کے بعد دوبارہ نوکری کرنے پر صرف ایک محکمے کی سے پینشن لے گا، یعنی کہ ڈبل پینشن ختم ہو جائے گی. اس کے اوپر بھی کوئی آبجیکشن نہیں ہے جی، یہ بھی لاگو ہو جانا ہے. 13ویں ترمیم میں میاں اور بیوی دونوں سرکاری ملازم ہوں تو ریٹائرمنٹ کے بعد دونوں کو پینشن ملے گی، یہ اچھی بات ہے. یہ ہے جی پینشن اصلاحات، لیکن فی الحال ڈرافٹ ہے، کام ہو رہا ہے جی. یہ تلوار ابھی تک بالکل ہے، یہ ختم نہیں ہوا معاملہ. جو ہمارے ایک گورنمنٹ نے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے جی کہ جن کے پیارے بچھڑ چکے ہیں لاپتہ افراد کے خاندان کے لیے 50 لاکھ فی کس آمدنی کا پیکج کا اعلان کیا گیا ہے. وفاقی کابینہ نے اس کی منظوری دے دی ہے. اگر خدا نخواستہ آپ کا بھی کوئی پیارا بچھڑ گیا ہے تو آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے، آپ انٹائٹل ہیں، اپلائی کر سکتے ہیں. پھر بھی اگر آپ کا کوئی سوال ہے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں یا ہمارا گروپ جوائن کر سکتے ہیں. اس کی کچھ معمولی سی فیس ہے، کچھ ٹرم اینڈ کنڈیشن ہے. اس نمبر پہ رابطہ کریں، آپ کو طریقہ کار بتا دیا جائے گا. ایک مطالبہ ہمارے بزرگ پینشنرز کی طرف سے جی کہ پینشن میں اور تنخواہوں میں برابر اضافہ ہونا چاہیے. ہم ضرور مطالبہ کرتے رہیں گے. پینشنر اس وقت سب سے زیادہ مشکل حالات میں ہے، اور خصوصاً بزرگ پینشنر. EOBI پینشن کم از کم پینشن کم از کم اجرت کے برابر ہونی چاہیے. ہم یہ مطالبہ دہراتے رہیں گے. اگر آپ بھی متفق ہیں تو کمنٹس میں بتائیں. اللہ حافظ.